बड़ा कहते हैं पंजाब पेंडा सर्विस से तलाक, पैदाइश के सर्टिफिकेट घर घर पहुंचाए जाएंगे। मियाँ साहब घबराना नहीं, कदम बढ़ाएं, कोई आपके साथ नहीं। फैसल वावड़ा साहब मरीम नवाज की तकरीर पर उन्होंने तंज करते हुए कहा कि कल जो मरीम नवाज साहब ने लाहौर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उनका कहना था घंटों की एडेंट के बाद पहली रिकॉर्ड तकरीर की गई मरीम नवाज की जानिब से। और इसहाक डार के हवाले से उन्होंने कहा कि इसहाक डार वजीर ख़जाना नहीं होंगे। फिर सुन लें, फैसल वावड़ा साहब कह रहे हैं कि इसहाक डार वज़ीर ख़जाना नहीं होंगे और उनको होना भी नहीं चाहिए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं फ़रूख़ भट्टी अपने डिजिटल मीडिया चैनल पर आप सबको खुशामदीद कहूँगा। नाज़रीन, इलेक्शन के बाद जो है वो हुकूमत साज़ी का जो मराहिल हैं वो आखिरी सांसों पर हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नवाज़ लीग ने जो है वो अपनी मुशावरत मुकम्मल करके हुकूमत साज़ी का फ़ैसला किया है। बंदर बाँट जो है वो जारी है और कुछ ही एक आध दिन में जो है वो हुकूमत साज़ी जो है वो अपने इख्तिताम पर पहुँचेगी और पीडीएम 2 का जो फ़ार्मूला है वो हमारे सर पर दोबारा मुसल्लत होगा। हमारी इस तरह समझे रूहों पर मुसल्लत होगा, क्योंकि इन्होंने हमारी जान नहीं छोड़नी। साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने जो कहा वो सच साबित हुआ। उन्होंने कहा कि ये एक सिक्के के दो रुख हैं, ये एक घड़े की ये दोनों मच्छियाँ हैं। ये जो एक दूसरे के इलेक्शन बयानिया बनाया गया, एक दूसरे को बुरा भला कहा गया। शहबाज शरीफ को बिलावल भुट्टो ने ताने दिए, बिलावल भुट्टो ने शहबाज शरीफ को ताने दिए। और जब इलेक्शन के नताइज आए तो दोनों पार्टियों ने बंदर बांट करते हुए हुकूमत साजी का फैसला किया। एक बार फिर शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि हमने सियासत की बजाय रियासत को बचाया है। कमिश्नर रावलपिंडी के इल्ज़ामात के बाद जो कुछ हुआ, जो इनको दिखाया गया, वो इसके राज़ी हुए कि हम हुकूमत बनाते हैं। वज़ीर आज़म की जो कुर्सी थी उस पर ऐसे हैं कांटे बिछाए गए कि वो कोई लेने को तैयार नहीं था, क्योंकि हालात जो हैं बड़े ख़राब हैं। महंगाई जो है वो पाकिस्तान का इस वक्त सबसे मेन मसला है और महंगाई को कम करना किसी एक पार्टी के इख्तियार में नहीं और इनके बस की बात नहीं। और ख़ासकर इन दोनों पार्टियों के तो बिल्कुल बस की बात नहीं। अगर इनके बस की बात होता ये 16 माह में अपनी कारकर्दगी दिखा ले। जो बाबाए मसाइल का हल थे वो भी नाकाम हुए। और कुछ खबरें मैंने आपके साथ डिस्कस करनी है। फैसल वावड़ा साहब ने एक बड़ी खबर ब्रेक की। मियाँ जवेद लतीफ़ साहब ने नून लीग की अंदरूनी जो खबर है वो भी एक ब्रेक की। मरीम नवाज साहबा बुज़दार 2 का खिताब दिया गया है फैसल वावड़ा की तरफ से उनको। मरीम नवाज साहब अपने जो है पंजाब वो संभालने जाएगी और पहली खतून वज़ीर पंजाब होंगी। अब अल्लाह खैर करे। अब पहले बाप बेटा थे वज़ीर आज़म वज़ीर आला। आज कुछ दिनों बाद बाप चाचा जान वो वज़ीर आज़म और नीचे भतीजी जो वज़ीर आला होगी। अब नाज़रीन, बंदर बाँट जारी है। पीपल्स पार्टी ने जो ओहदे मांगे वो सब आप जान चुके हैं और जरदारी साहब कहते हैं सब पर भारी हैं, तो इसमें कोई शक नहीं। एमक्यूएम ने एक वखरा फड्डा डाल रखा है। एमक्यूएम ने 5 वजारतें और सिंध की गवर्नरशिप मांग ली है। अब देखते हैं कि वो देने पर रजामंद होते हैं या नहीं होते। इसका फैसला भी 1-2 दिन में हो जाएगा। 29 तारीख का तक राजा परवेज़ अशरफ साहब ने कौमी असम्बली का इजलास बुलाना है, वोटिंग होगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ मुंतखब होंगे। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ अपोज़िशन में बैठेगी। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से उनका इत्तेहाद हो चुका है। तमाम जो तहरीक-ए-इंसाफ के आज़ाद अरकान थे उन्होंने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में वो शामिल हो चुके हैं। तो नाज़रीन, हालात जो हैं बड़े टफ़ हैं, मामलात जो हैं वो बिखरते जा रहे हैं और शहबाज शरीफ जो हैं और ये शहबाज शरीफ एंड कंपनी, ज़रदारी एंड कंपनी, इन्होंने माल बनाना है और इन्होंने फिर पाकिस्तान को उन्हीं हालात में छोड़कर वापस चले जाना है। मरीम नवाज़ साहब का कहना था कि नवाज़ शरीफ की निगरानी में दोनों हुकूमतें चलेंगी, पंजाब और वफाक की। तो नवाज़ शरीफ सियासी मंजर से नामे से गायब हैं, पता नहीं क्यों हैं, क्या वजह है। उनको अपनी शकीस्त फ़ाश वो है साफ दिखा दी गई है कि आपकी ये कुल औकात है। और एक सोशल मीडिया पर बड़ी एक अच्छी पोस्ट में पढ़ रहा था। उन्होंने उस पोस्ट पर लिखा था कि 8 फरवरी को रात 12 बजे तक नवाज़ शरीफ को उसकी औकात दिखाई गई और उसके बाद पाकिस्तानी अवाम को सुबह 12 बजे तक उनकी औकात दिखा दी कि आपके वोट का हमने क्या अशर नशर किया है। लेकिन जब तक वोट की इज़्ज़त नहीं होगी, जब एक जमहूरियत में एक वोटर की रिस्पेक्ट नहीं होगी, जब उसके वोट को रद्दी की टोकरी में फेंक दिया जाएगा, तो फिर हालात भी ठीक नहीं होंगे, फिर महंगाई भी ठीक नहीं होगी, फिर माशत भी ठीक नहीं होगी, फिर परेशानियाँ भी बढ़ेंगी, फिर जनाबे वाला बड़े मामलात बिखरते जाएँगे। फिर कोई दिन ऐसा भी आएगा, अवाम जो है वो हुक्मरानों से उनकी नींद भी छीन लेगी।
اب بات کرتے ہیں فیصل وافدہ صاحب اور میاں جویل لطیف صاحب نے کیا کہا، وہ آپ کے سامنے رکھنا ہے۔ فیصل وافدہ صاحب خاور گھمن صاحب کے پروگرام میں کہتے ہیں کہ ناممکنات میں سے ہے، پھر بھی حکومت جو ہے نا وہ 1.5-2 سال سے زیادہ نہیں چلے گی۔ یہ فیصل وافدہ صاحب ہیں۔ فیصل وافدہ صاحب آج کل بڑی خبریں بریک کرتے ہیں، اور اب تک انہوں نے جتنی خبریں بریک کی ہیں وہ صحیح ثابت ہوئی ہیں۔ اور حیدر نقوی وہاں بیٹھے ہوئے تھے، وہ انہوں نے کہا بننے والی اسمبلی 5 سال پورے کرے گی۔ ظاہر ہے اسمبلی تو پورے کرے گی، جتنی بھی پہلے اسمبلیاں بنی ہیں سب اسمبلیاں پوری ہوئی ہیں، لیکن وزیر اعظم کو یہاں پر کوئی ٹکنے نہیں دیتا۔ فیصل وافدہ صاحب مریم نواز کی تقریر پر انہوں نے طنز کرتے ہوئے کہا کہ کل جو مریم نواز صاحب نے لاہور میں ایک پریس کانفرنس کی، ان کا کہنا تھا گھنٹوں کی ایڈنٹ کے بعد پہلی ریکارڈ تقریر کی گئی مریم نواز کی جانب سے، اور اسحاق ڈار کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ اسحاق ڈار وزیر خزانہ نہیں ہوں گے۔ پھر سن لیں فیصل وافدہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ اسحاق ڈار وزیر خزانہ نہیں ہوں گے اور ان کو ہونا بھی نہیں چاہیے۔ آگے حسن ایوب کہتے ہیں مریم نواز شریف بہترین ایڈمنسٹریٹو ثابت ہوں گی۔ اب دیکھتے ہیں فیصل وافدہ صاحب کی بات درست ثابت ہوتی ہے، حسن ایوب صاحب کی بات درست ثابت ہوتی ہے۔ آگے نا فیصل وافدہ کہتے ہیں پنجاب پینڈا سروس سے طلاق، پیدائش کے سرٹیفکیٹ گھر گھر پہنچائے جائیں گے، میاں صاحب گھبرانا نہیں، قدم بڑھائیں، کوئی آپ کے ساتھ نہیں۔ جب الیکشن کا طریقہ کار، یہ بڑی امپورٹنٹ اہمیت کی حامل بات ہے کہ مصدق ملک صاحب کہتے ہیں کہ جب تک الیکشن کا طریقہ کار ٹھیک نہیں ہوگا مسائل آپ حل نہیں کر سکتے۔ یہ نون لیگ کے مصدق ملک صاحب ہیں۔ اچھا آگے چلتے ہیں کہ میاں جویل لطیف صاحب نے رات پھر 10 بجے کے پروگرام میں، مہر بخاری کے پروگرام میں کہا کہ ہم نے 2008 میں پیپلز پارٹی کی پالیسیوں سے اختلاف کیا اور الگ ہوئے، آج پیپلز پارٹی کے پاس بھی حق ہے، وہ بھی الگ ہو سکتے ہیں۔ مسلم لیگ نون کے پاس کوئی اور آپشن ہوتا تو اس کو اپناتے، مسلم لیگ نون جو کیا اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا۔ یہ حکومت بنانے کا فیصلہ بھی سیاسی قربانی کے طور پر کر رہے ہیں میاں جویل لطیف صاحب۔ میاں جویل لطیف صاحب کہتے ہیں جنہوں نے ملک کو برباد کیا آج وہ فرشتے بن گئے، حالانکہ برباد تو کس نے کیا ہے، کس نے زیادہ گورنمنٹ کتنا دورانیہ رہا، پیپلز پارٹی کا رہا، نون لیگ یار تحریک انصاف تو 3 سال حکومت بس بنائی ہے۔ اچھا آگے چلتے ہیں، جب میاں جویل لطیف صاحب وہ خود ہی کہہ رہے ہیں، نون لیگ کے وہ خود ہی کہہ رہے ہیں کہ یہ حکومت ڈیلیور نہیں کر پائے گی کیونکہ اتحادی حکومت ہے، یہ ڈیلیور نہیں کر سکے گی۔ اب آگے رات 10 بجے کے پروگرام میں ریڈ لائن کا جو پروگرام ہے اس میں ابصار عالم کہتے ہیں شہباز شریف کا شیروانی پہننے کا شوق پورا ہوا اور وردی والوں کا بھی شیروانی پہنانے کا شہباز شریف کو شوق پورا ہوا، کیونکہ انہوں نے کہا تھا شہباز شریف وزیر اعظم ہوں گے۔ تو اب آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ حکومت بنتی ہے، بند و بانٹ جاری ہے، وزارتوں کی جو ہے وہ منڈی لگی ہوئی ہے، ایم این ایز کی منڈی لگی ہوئی ہے، بولیاں لگ رہی ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان کو یہ سارے مل کر اب بھی ان حالات سے نکال سکتے نہیں نکال سکتے، غریب آدمی کی زندگی آسان کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے، لیکن بقول فیصل وافدہ، بقول میاں جویل لطیف صاحب یہ کچھ نہیں کر پائیں گے، یہ حکومت ڈیلیور نہیں کر سکے گی، اور مزید جو ہے پاکستان میں جو ہے غربت، وہ پاکستان پہلے گوڈو گوڈو تھی اب گردن تک جائے گی، اور نہ جانے کہاں کہاں سے یہ غریب عوام کو یہ غربت پکڑے گی۔ آنے والے دنوں میں جتنی امپورٹنٹ ڈیٹیلز ہوتی ہیں وہ ناظرین آپ اس چینل پر دیکھیں گے، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ فی الوقت مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔